बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इमरान रियाज को भी तहरीक लब्बई के अमीर हाफिज साद रिजवी की याद आ गई और क्या मरियम नवाज साहिबा ने अपनी हुकूमत पर तनकीद की है। इस वीडियो में हम इसी के मुतालिक बात करेंगे, मगर इससे पहले नाज़रीन कराम, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आप हमारी मज़ीद वीडियोस को भी देख सकें। और अगर नाज़रीन कराम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इजहार करें। तो नाज़रीन कराम, मामला ये है कि जब इमरान खान की हुकूमत में पेट्रोल और डीज़ल की कीमतों में इजाफ़ा किया जाता था तो उस वक्त मरियम नवाज साहिबा और शहबाज शरीफ साहब को पाकिस्तानी अवाम की बड़ी फ़िक्र होती थी। इसी तरह नून लीग रहनुमा ये भी कहा करते थे कि जब वज़ीर-ए-आज़म चोर होता है तो कीमतों में इजाफ़ा किया जाता है। तो नाज़रीन करम, 2 दिन पहले एक बार फिर पेट्रोल और डीज़ल की कीमतों में इजाफ़ा किया गया है। तो यही वजह है कि अब पाकिस्तान की अवाम नून लीग के रहनुमाओं से ये सवाल कर रही है कि क्या अब भी वज़ीर-ए-आज़म चोर है जो कीमतों में इजाफ़ा किया गया है। तो इस बात का जवाब नून लीग वालों के पास नहीं है। इसी तरह मरियम नवाज साहिबा से भी ये सवाल किया जा रहा है कि जब इमरान खान की हुकूमत में पेट्रोल और डीज़ल कीमतों में इजाफ़ा किया जाता था तो आपको पाकिस्तानी अवाम की बड़ी फ़िक्र होती थी और आप हुकूमत पर तनकीद किया करती थी। तो मरियम नवाज साहिबा कि क्या वजह है कि एक बार फिर पेट्रोल और डीज़ल कीमतों में इजाफ़ा किया गया है, लेकिन आपने ना ही हुकूमत पर तनकीद की है और ना ही आपको पाकिस्तानी अवाम की फ़िक्र हो रही है। इसी हवाले से तहरीक इंसाफ के दोस्त मरियम नवाज साहिबा की वो पुरानी ट्वीट्स को भी शेयर कर रहे हैं कि जब इमरान खान की हुकूमत में कीमतों में इजाफ़ा किया जाता था तो वो इमरान खान साहब पर तनकीद करती थी। तो उन्हीं ट्वीट्स को शेयर करके पीटीआई के लोग ये कह रहे हैं कि क्या अब मरियम नवाज साहिबा अपनी हुकूमत पर भी यही तनकीद करेंगी। तो अब देखना यह है कि इस हवाले से नून लीग क्या नया बहाना तलाश करती है। यानी कि नाज़रीन करम, जब दूसरे की हुकूमत में कीमतों में इजाफ़ा किया जाए तो इनको पाकिस्तानी अवाम की बड़ी फ़िक्र होती है, लेकिन जब इनकी अपनी हुकूमत में महंगाई में इजाफ़ा हो तो फिर इनको पाकिस्तानी अवाम की फ़िक्र नहीं होती। अब बात करते हैं कि इमरान रियाज को तहरीक लब्बई के सरबराह हाफिज साद रिजवी की क्यों याद सता रही है। तो नाज़रीन करम, मामला यह है कि जब पीडीएम की पहली हुकूमत थी तो उस दौरान पेट्रोल और डीज़ल कीमतों में इजाफ़ा किया गया था। तो उसी वक्त तहरीक लब्बई के सरबराह हाफिज साद रिजवी ने यह बयान दिया था कि अगर कीमतों में इजाफ़ा न किया गया तो तहरीक लब्बई पाकिस्तान प्रोटेस्ट करेगी। मगर नाज़रीन करम, यहाँ पर अहम बात यह है कि इस बयान के बाद तहरीक लब्बई पाकिस्तान ने कराची से इस्लामाबाद तक न सिर्फ लॉन्ग मार्च किया था बल्कि तहरीक लब्बई पाकिस्तान ने कीमतों में भी कमी कराई थी। मगर अब मसला ये है कि जब भी पेट्रोल और डीज़ल की कीमतों में इजाफ़ा किया जाता है तो तहरीक इंसाफ के लोग हाफिज साद रिजवी के उस बयान को शेयर करते हैं। तो आज एक और सहाफ़ी हैं जिनका नाम तारक मतीन साहब है, उन्होंने भी तहरीक लब्बई के सरबराह हाफिज साद रिजवी का यही बयान ट्विटर पर शेयर किया था और फिर इसी को इमरान रियाज खान साहब ने भी रीट्वीट किया है। तो इन दोनों सहाफ़ियों से मेरा सवाल ये है कि जब हाफिज साद रिजवी ने यह बयान दिया था तो उसके बाद तो तहरीक लब्बई पाकिस्तान ने लॉन्ग मार्च किया था और कीमतों में भी कमी कराई थी। तो क्या वजह है कि आप इस बयान को शेयर करके तहरीक लब्बई के खिलाफ प्रोपगंडा कर रहे हैं। एक तरफ तो आपका दावा यह है कि 90% अवाम इमरान खान साहब और पीटीआई के साथ है, लेकिन जब कीमतों में इजाफा होता है तो फिर आपको तहरीक लब्बई और हाफिज साद रिजवी की याद क्यों आती है। आपके बकौल जो 90% अवाम इमरान खान के साथ है, आप उससे क्यों मुतालबा नहीं करते कि वो अपने हकूक़ के लिए बाहर आए। यानी कि नाज़रीन कराम, आप इन लोगों का दोहरा मेयार देखें कि एक जानब
یہ عمران خان اور پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتے ہیں اور دوسری جانب تحریک لبیک پاکستان سے مطالبہ کرتے ہیں۔ تو ایسے نام نہاد صحافیوں سے میرا سوال یہ ہے کہ کیا قیمتوں میں اضافہ صرف تحریک لبیک اور حافظ سعد رضوی کے لیے ہوا ہے کہ آپ لوگ تحریک لبیک پاکستان سے سوال کر رہے ہیں؟ یہ ایک عوامی مسئلہ ہے اور اس معاملے پر سب کو ہی باہر آنا چاہیے، مگر معاملہ یہ ہے کہ چونکہ ان کی اپنی ہمت نہیں ہوتی تو یہی وجہ ہے کہ یہ تحریک لبیک کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں۔ تو عمران ریاض سے اور طارق متین سے میرا سوال یہ ہے کہ اگر آپ لوگوں نے پرانے بیانات کو ہی شیئر کرنا ہے تو پھر میرا آپ کو چیلنج ہے کہ آپ عمران خان صاحب کا وہ بیان شیئر کر دیں جہاں پر عمران خان صاحب یہ فرما رہے تھے کہ چودھری پرویز الہی پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو ہے اور آج وہی پرویز الہی تحریک انصاف کا صدر ہے۔ تو اگر آپ لوگوں نے پرانے بیانات پر ہی تنقید کرنی ہے تو پھر عمران خان صاحب کا وہ بھی بیان چلائیں جس میں عمران خان صاحب یہ فرما رہے تھے کہ میں خودکشی تو کر لوں گا لیکن میں IMF کے پاس نہیں جاؤں گا، اور پھر پوری دنیا نے دیکھا تھا کہ عمران خان صاحب IMF کے پاس گئے تھے۔ تو اگر آپ لوگوں نے پرانے بیانات پر ہی تنقید کرنی ہے اور پروپیگنڈا کرنا ہے تو پھر عمران خان صاحب کے وہ بیانات کو بھی چلایا کریں جہاں پر عمران خان صاحب ہر خطاب میں جنرل باجوہ کی تعریفیں کیا کرتے تھے۔ تو لہٰذا آپ تحریک انصاف کے ٹرولز بننے کے بجائے صحافت کریں، اور عمران ریاض خان صاحب آپ کی صحافت کا تو یہ معیار ہے کہ جب چند دن پہلے بھارتی میڈیا نے پاکستان کے خلاف یہ پروپیگنڈا کیا کہ امریکہ نے پاکستان سے اڈے مانگ لیے ہیں تو آپ نے اسی خبر کو یہ کہہ کر شیئر کر دیا کہ بین الاقوامی میڈیا پر پاکستان کے حوالے سے یہ خبر دی جا رہی ہے، اور جب پاکستانی عوام نے آپ کو آئینہ دکھایا اور کہا کہ صحافی صاحب جس خبر کو آپ شیئر کر رہے ہیں یہ تو بھارتی میڈیا کا جھوٹا پروپیگنڈا ہے، تو اس کے بعد عمران ریاض خان صاحب آپ نے اپنی ٹویٹ کو ڈیلیٹ کر دیا۔ تو لہٰذا اگر آپ کو تحریک لبیک پاکستان یا حافظ سعد رضوی کے حوالے سے کسی چیز کو شیئر کرنا ہے تو پہلے یہ بھی بتایا کریں کہ جب حافظ سعد رضوی نے یہ بیان دیا تھا تو اس کے بعد تحریک لبیک پاکستان نے لانگ مارچ بھی کیا تھا۔ اور جہاں تک بات ہے PTI والوں کی تو ان سے کہنا یہ ہے کہ آپ کس منہ سے تحریک لبیک اور حافظ سعد رضوی کا نام لے کر تنقید کرتے ہیں؟ آپ لوگوں کا موقف یہ تھا کہ عمران خان آپ کی ریڈ لائن ہے اور کوئی عمران خان کو ہاتھ لگا کر دکھائے، اور اب پچھلے 1.5 سال سے عمران خان صاحب جیل میں ہیں، وہ آپ لوگوں کی ہمت نہیں ہو رہی کہ آپ عمران خان کے لیے تحریک چلائیں۔ تو لہٰذا تحریک لبیک پاکستان پر تنقید کرنے کی بجائے آپ یہ کر کے دکھائیں کہ اپنی ریڈ لائن کے لیے کوئی تحریک ہی چلا دیں یا عوام کو باہر نکال کر دکھا دیں، یا آپ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان کی رہائی کے لیے بھی تحریک لبیک پاکستان اور حافظ سعد رضوی ہی پروٹیسٹ کریں، کیونکہ بار بار آپ کے رہنما اپنے کارکن کو چھوڑ کر بھاگ جاتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا بھی اظہار کریں، اور ناظرین کرام مزید ہماری ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔